दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आज हमारे गुजरात के अहमदाबाद में एक बहुत ही दुखद विमान हादसा हो गया है। अहमदाबाद के अंदर एक विमान क्रैश हो गया है जिसमें तकरीबन 242 के आसपास लोग सवार थे। एयर इंडिया का यह विमान लंदन जा रहा था, लेकिन यह अहमदाबाद से जैसे टेक ऑफ हुआ इसके 3 या 4 मिनट बाद यह क्रैश हो गया और इसमें बहुत भयंकर आग लग गई और इसमें 242 लोगों की मौत हो गई। सोशल मीडिया के जरिए से इस विमान हादसे की जो वीडियो और फोटो सामने आई हैं वो हिलाकर रख देने वाले हैं। इसलिए सबसे पहले तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इन सारे मुसाफिरों के घर वालों को सब्र दे, इनको हिम्मत दे। आमीन। एक बार आप भी कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिख देना। दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह ताला की कुदरत का एक ऐसा ही करिश्मा बताने वाले हैं जो इस ज़मीन से बहुत ऊपर यानी कि आसमान में देखने को मिला है, जिसे देखकर जहाज़ के पायलट ने वहीं पर फौरन ही यानी कि आसमान में ही उसने कलमा पढ़ लिया और वो मुसलमान बन गया। अब आखिर आसमान में अल्लाह ताला का ऐसा क्या करिश्मा हुआ कि जहाज़ के पायलट ने आसमान में ही कलमा पढ़ लिया, जानकर यकीनन आप सबका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको भी अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा भरोसा है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, इस दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं। एक तो वो जो सिर्फ और सिर्फ अपनी ताकत, अपनी अकल और अपनी दौलत पर भरोसा करते हैं। ऐसे लोग अपनी कामयाबी का क्रेडिट भी इन्हीं चीज़ों को देते हैं। ऐसे लोग भूल जाते हैं कि उनको इन चीज़ों को देने वाला भी अल्लाह है। अगर अल्लाह चाहे तो उनसे एक पल में ही इन चीज़ों को वापस छीन सकता है और ऐसे लोग फिर हाथ पैर मारते रह जाएंगे। वहीं पर दूसरी तरह के लोग वो हैं जो हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। उनका अल्लाह पर यकीन बहुत मजबूत होता है। ऐसे लोग अपनी हर मुसीबत और परेशानी में सिर्फ अल्लाह से मदद मांगते हैं और ऐसे लोगों को यकीनन अल्लाह की तरफ से मदद मिलती भी है। और याद रखें, ऐसे लोग ही इस दुनिया और आखिरत में कामयाब होते हैं। आप अल्लाह को माने या ना माने, मगर अल्लाह अपने अनेकों करिश्मों से अपने बंदों की हिफाजत करता रहा है। इस वीडियो में हम आपको अल्लाह पर भरोसा करने वाले एक ऐसे ही शख्स का वाक़या बताने वाले हैं जिसको देखकर इस ज़मीन से बहुत ऊपर आसमान में उड़ते हुए एक जहाज़ के पायलट ने भी कलमा पढ़ लिया और वो मुसलमान हो गया। दोस्तों, इन दिनों में एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है जिसमें एक ब्राज़ीलियन पायलट आसमान में कलमा पढ़ता हुआ दिख रहा है और इस्लाम कबूल करके मुसलमान बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको देखकर सिर्फ मुस्लिम ही नहीं बल्कि आज गैर मुस्लिम भी इस पायलट को सलाम कर रहे हैं। इस वीडियो के मुताबिक रूस एयरबेस प्लेन में 170 मुसाफिर सफ़र कर रहे थे। उन मुसाफिरों में सिर्फ एक शख्स था जो कि मुसलमान था, बाकी के सारे मुसाफिर गैर मुस्लिम थे और इस प्लेन को उड़ाने वाला पायलट एक ब्राज़ीलियन शख्स था। जब यह प्लेन आसमान की बुलंदी पर था तो उस वक्त अचानक इस जहाज़ के दोनों इंजन, जी हाँ दोनों इंजन अचानक से ख़राब हो जाते हैं। दोनों इंजन काम करना बंद कर देते हैं। उस पायलट ने और उसका एक साथी पायलट था जो कि अरबी ज़बान वाला था, उन दोनों ने बहुत कोशिश की मगर वो इंजन ठीक नहीं हुआ। इस परेशानी को देखते हुए वो ब्राज़ीलियन पायलट केबिन से बाहर आता है और अपना जो सूचना देने का यंत्र होता है यानी कि उनका जो माइक वगैरह होता है उसमें ऐलान किया जाता है। उसमें ये ऐलान करता है कि हमारे इस जहाज़ के दोनों इंजन खराब हो चुके हैं, दोनों इंजनों ने काम करना बंद कर दिया है और हमारा यह जहाज़ कभी भी क्रैश हो सकता है। जैसे ही उस पायलट ने इस बात की जानकारी अपने जहाज़ में सफ़र कर रहे मुसाफिरों तक पहुंचाई तो उस जहाज़ में जितने भी लोग सवार थे सब के सब खौफ की मारी चीखों पुकार करने लगे। उन सब में खलबली मच गई। जब जहाज़ में चीखों पुकार ज़्यादा बढ़ गई तो फिर वो ब्राज़ीलियन पायलट अपनी केबिन को छोड़कर जहाज़ में मुसाफिरों के पास में आया और उनको समझाने की कोशिश करने लगा। उस पायलट ने देखा कि सारे लोग उस जहाज़ में बुरी तरह से चीखों पुकार कर रहे हैं, अपने हाथ पैर मार रहे हैं। वहीं पर उसने देखा कि उनमें एक शख्स ऐसा भी है जो चुपचाप अपनी जगह पर आराम से बैठा हुआ अपनी सीट पर ही नमाज पढ़ रहा है। ऐसे मौके पर जब सबको अपनी जान की पड़ी है, सब अपनी जान बचाने की कोशिश में लगे हुए हैं, कोई रो रहा है तो कोई चीख रहा है और ऐसी हालत में यह शख्स चुपचाप अपनी सीट पर बैठा हुआ नमाज पढ़ रहा है। पायलट ने जब उसको देखा तो यह देखकर पायलट भी हैरान हो गया क्योंकि उस शख्स के चेहरे पर बिल्कुल भी कोई गम या टेंशन नहीं थी, यानी कि उसके चेहरे पर खौफ नाम की कोई भी चीज़ नहीं थी। यह देखकर वो पायलट उस मुस्लिम शख्स को गौर से देखने लगा। उस पायलट ने देखा कि जब उस शख्स ने अपनी नमाज मुकम्मल कर ली तो उसके बाद में उसने अपने हाथ अल्लाह की बारगाह में उठा दिए
اور اللہ سے دعا مانگنے لگا اور کہنے لگا، یا اللہ ہمیں اس پریشانی سے نجات دی، ہم سب کو صحیح اور سلامت اپنی اپنی جگہ پر پہنچا دے۔ یہ سن کر وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اس شخص کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے، کیونکہ اس پائلٹ کا یہ سوچنا تھا کہ جب جہاز کے دونوں انجن ہی خراب ہو چکے ہیں تو اب ہمیں اس آسمان میں بھلا کون بچا سکتا ہے، تھوڑی دیر بعد ہی ہم سب لوگ مارے جائیں گے۔ جب اس شخص کی دعا بھی مکمل ہو گئی تو پھر وہ برازیلین پائلٹ اس شخص کے پاس پہنچا اور پوچھنے لگا کہ آپ اس حالت میں یہ کیا کر رہے ہو؟ سارے لوگ خوف کے مارے چیخو پکار کر رہے ہیں جبکہ آپ کے چہرے پر بالکل بھی سکن یا خوف نہیں ہے۔ تو یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، مجھے میری رب پر پورا بھروسہ ہے، مجھے میرے اللہ پر پورا یقین ہے۔ میں نے اس پریشانی کی عالم میں اللہ کی بارگاہ میں ہماری اور آپ کی سلامتی کی دعا کی ہے، ہم سب کی حفاظت کے لیے خدا کی بارگاہ میں دعا کی ہے، اور مجھے میرے رب پر پورا بھروسہ ہے ہم سب کو کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم سب اپنی اپنی جگہ پر بالکل صحیح سلامت پہنچ جائیں گے۔ جب اس پائلٹ نے اس شخص کے منہ سے اتنی کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات سنی تو وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا، مگر اتنی اچھی بات سن کر اسے دل ہی دل میں سکون بھی پہنچا۔ وہ یہ سن کر اپنے دل ہی دل میں بہت خوش بھی ہوا۔ پھر وہ سوچنے لگا کہ چلو آج دیکھ لیتے ہیں کہ ایک مسلمان کی دعا میں کتنا اثر ہوتا ہے۔ یہ شخص اس مصیبت میں بھی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، آخر اس کی حقیقت کیا ہے؟ دوستو، اس جہاز کے دونوں انجن فیل تھے اور وہ اس زمین کی طرف کافی تیزی کے ساتھ آ رہا تھا، اور اس پائلٹ کو لگ رہا تھا کہ یہ جہاز کبھی بھی کریش ہو سکتا ہے اور اس میں کبھی بھی آگ لگ سکتی ہے اور ہم سب اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، ہم سب مارے جائیں گے۔ مگر اس مسلمان کی کہی ہوئی بات اس پائلٹ کو بار بار یاد آ رہی تھی کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، اس لیے وہ اس کے انتظار میں بھی تھا۔ جب وہ جہاز زمین کی طرف تیزی سے آ رہا تھا تو اچانک سے اس پائلٹ نے دیکھا کہ ان میں سے ایک انجن نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ سب نے دیکھا کہ اللہ کا یہ تو بہت بڑا کرشمہ ہو گیا ہے۔ اس مسلم شخص کی دعا کا ایسا اثر دکھا کہ جہاں پر کچھ دیر پہلے ہی سب لوگ چیخوں پکار کر رہے تھے، وہیں پر اب سب لوگوں کے چہرے پر مسکان آ گئی تھی۔ پھر وہ جہاز بڑی ہی آسانی کے ساتھ اترتا ہوا رن وے پر لینڈ کر گیا اور سب لوگ خوشی خوشی سے اس جہاز سے باہر نکل گئی۔ اس بات کو دیکھ کر وہ پائلٹ اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ اس نے کلمہ پڑھنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے بعد جب وہ جہاز واپس اڑان بھر کر سعودی عرب کے تبوک کے اوپر سے اٹھ رہا تھا تو اچانک سے اس برازیلین پائلٹ کا ایک ساتھی جو کہ عربی زبان کا تھا، وہ اپنے اس سوچنا ینتر کے پاس میں آتا ہے، یعنی کہ اس مائک کو ہاتھ میں لیتا ہے اور اس پوری گھٹنا کی جانکاری دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میرا ایک ساتھی ہے جو کہ برازیلین ہے، وہ اسلام سے اتنا زیادہ متاثر ہوا ہے کہ وہ یہیں پر آسمان کی بلندی پر ہی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونا چاہتا ہے۔ اس کے بعد میں اس عربی زبان والے نے اسی جہاز میں مائک پر اپنے اس ساتھی پائلٹ کو کلمہ پڑھا دیتا ہے اور وہ وہیں پر کلمہ پڑھ کر مسلمان بن جاتا ہے۔ دوستو، یہ اللہ کا ایک بہت بڑا کرشمہ ہے کہ اللہ جب چاہے اور جس کو چاہے اپنی کرم نوازی سے نواز دیتا ہے اور ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ مگر یہ بھی یاد رکھیں کہ آج پوری دنیا میں اگر کسی دھرم کی سب سے زیادہ برائی ہوتی ہے تو وہ دھرم ہے اسلام۔ اسلام کو آج پوری دنیا میں دبایا اور ستایا جا رہا ہے، مگر اسلام کو لوگ جتنا دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ اسلام اتنا ہی زیادہ پھلتا پھولتا جا رہا ہے، کیونکہ اسلام میں اللہ نے ایسی لچک رکھی ہے کہ اسلام کو لوگ جتنا کاٹیں گے یہ پودا اتنا ہی زیادہ پھلتا پھولتا رہے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج اسلام دنیا میں سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلنے والا ایک دھرم ہے۔ آج دنیا کی 33% آبادی کے ساتھ اسلام دنیا کا دوسرا سب سے بڑا دھرم بنا ہوا ہے، اور آج جس رفتار سے اسلام پھیل رہا ہے، اگر اسی طرح سے پھیلتا رہا تو وہ دن بھی دور نہیں جب اس دنیا میں صرف ایک ہی دھرم اور مذہب ہوگا، اور وہ ہوگا اسلام۔ یہی وجہ ہے کہ اس دنیا میں یہ زمین تو زمین بلکہ آسمان کی بلندیوں پر بھی لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، پانی کے اندر بھی لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ یہ اللہ کا ایک بہت بڑا کرشمہ ہی ہے کہ آج پوری دنیا میں تیزی کے ساتھ لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں۔ دوستو، اس پائلٹ کا یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہوا ہے۔ اگر آپ میں سے بھی کسی نے اگر یہ ویڈیو دیکھا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں اس کے بارے میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ خبر جھوٹ ہے تو آپ گوگل پر اس ویڈیو کو سرچ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ کو یہ سوشل میڈیا پر ہر جگہ پر یہ ویڈیو مل جائے گا۔